बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल कोर्ट 3 जून को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशस्तों की दरख्वास्त पर समाअत करेगा। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस 3 जून को इस केस की समाअत करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा ने यह मुनासिब समझा कि इस पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए, क्योंकि ये मामला दरअसल 2 हवालों से बड़ा इम्पॉर्टेंट है। एक तो तहरीके सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जिसने मखसूस नशस्तों से मुतल्लिक दरख्वास्त दी है, उसकी दरख्वास्त पर होनी है समाअत। दूसरा इसमें मामला हुकूमत का है कि हुकूमत अब कोई भी तरमीम नहीं कर सकती, क्योंकि हुकूमत 2 तिहाई अक्सरियत से महरूम हो गई है। हाँ, हुकूमत के पास चूँकि वो राइट था कि जी हुकूमत वो तरमीम करके 2 तिहाई अक्सरियत थी हुकूमत के पास और मखसूस नशस्तें थीं, तो एक तासर तो ये दिया जा रहा है। अब ये कहा जा रहा है कि हुकूमत के पास चूँकि 2/3 मेजॉरिटी नहीं है, 2 तिहाई अक्सरियत नहीं है, लिहाजा हुकूमत जो है वो अब बेबस हो गई है। अच्छा, मैं दोनों चीज़ों के ऊपर बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं, अब देखें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जनवरी के अंदर एक फ़ैसला दिया और वो फ़ैसला ये था कि तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान से महरूम हो गई है। तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान से महरूम हो गई। अब बल्ले के निशान से तहरीक इंसाफ महरूम हुई। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच जिसने पीटीआई के इंतखाबी निशान से मुतल्लिक केस की समाअत की थी और पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई को बल्ले का निशान देने का फैसला किया, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया। उस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3 रुकनी बेंच बना। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने उस केस की समाअत की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा, जस्टिस मुसर्रत अली और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर। अब 3 जजेस ने यह फैसला किया कि पीटीआई से बल्ले का निशान वापस ले लिया जाए और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के उस फैसले को बरकरार रखा जिस फैसले को पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया, और पेशावर हाई कोर्ट ने उस फैसले को कलअदम करार दिया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के। अब वही फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सुना दिया। अब हो गए इलेक्शंस के बाद तहरीके सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, अब मैंने तो सर पहली बार नाम सुना सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, और एडे फंकार ने और साहिबजादा हामिद रजा इतने अजीम बाप के बेटे कि इतने फंकार इंसान निकले कि वो खुद भी अपनी पार्टी के टिकट के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़े और ख़ुद भी अपने पार्टी के इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़े और इलेक्शन लड़ा इंडिपेंडेंट हैसियत में, आज़ाद हैसियत में इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया। अब होता गया है कि जी ये ड्रामा लगा हुआ था, तमाशा लगा हुआ था, और तमाशा ये था कि जी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है, इसका तो नाम अभी हम सुन रहे हैं, ठीक है, इसका तो नाम नहीं था। इलेक्शंस के अंदर तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स की हैसियत इंडिपेंडेंट की थी, आज़ाद थी, उनकी हैसियत इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के तौर पर देखी गई और वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स की हैसियत से इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे थे। अब उन इलेक्शंस के अंदर कोई भी तहरीक इंसाफ का बंदा कोई भी किसी भी इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़ रहा था, सब इंडिपेंडेंट थे। अब मसला यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर प्रॉब्लम ये था कि जब ये इंडिपेंडेंट हैसियत में जीते, तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार इनको कहा गया और लोगों ने जब इनको वोट दिया, कई हलकों से तहरीक इंसाफ के लोग जीते, तो उसके बाद इन्होंने क्या किया, इन्होंने अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक किसी न किसी पार्टी में शमूलियत इख्तियार करनी थी। 48 घंटों के अंदर 72 घंटों का टाइम, उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो डिसीजन था उस फैसले के मुताबिक इन्होंने फौरी तौर पर शमूलियत इख्तियार की सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। अब ये सब चले गए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में, ठीक है, और दरख्वास्त के लेकर जा रहे हैं बाद में। या तो ये पहले दरख्वास्त देते और पहले कहते कि जी देखें जी हमारी जो हैसियत है वो तो इंडिपेंडेंट थी, ठीक है, और हम तो उस वक्त भी कह रहे थे कि जी हम लोग तो इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। जब ये शामिल हो गए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में, ये पॉइंट समझने वाला है, तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो सरबराह है साहिबजादा हामिद रजा, किसी पढ़े लिखे बंदे ने, किसी जी शऊर शख्स ने उनसे ये जसारत नहीं की पूछने की कि भाजी तुसी एडे फंकार हो, तुसी अपनी हैसियत जिहड़ी है आज़ाद रखी इलेक्शनां च, हुण तुसी कह रहे हो कि जी इन्हां नूं मखसूस नशस्तां मिलन। किस वजह तो मिलन भाई, किस वजह से मिलें? देखें, जब पीटीआई के तमाम कैंडिडेट्स इंडिपेंडेंट थे,
سنی اتحاد کونسل جو ہے اس کے اپنے چیئرمین آزاد حیثیت میں الیکشن کانٹیسٹ کر رہے تھے، تو اس کا مطلب کہ پھر ان کی جو بطور پولیٹیکل پارٹی پریزنس ہے وہ تو زیرو تھی، انہوں نے تو کسی پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑا، ٹھیک ہے، پہلا پوائنٹ تو کلیئر ہو گیا۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق مخصوص نشستیں، ریزرو سیٹس اس کو ملتی ہیں جس نے الیکشن کانٹیسٹ کیا ہوتا ہے یا جس جماعت کی زیادہ سیٹس ہوتی ہیں وہ۔ اب یہاں پر انڈیپینڈنٹس کی کوئی جماعت ہی نہیں تھی اور وہ سارے الیکشن جیتنے کے بعد ایک پارٹی میں شامل ہوئے، اور وہ پارٹی کے چیئرمین صاحبزادہ حامد رضا خود آزاد حیثیت میں الیکشن لڑے، تو ہم کیسے مان لیں کہ پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں مل جائیں؟ نہیں مل سکتی بھئی، قانون اس کی اجازت نہیں نہ دیتا کہ آپ نے الیکشن تو انڈیپینڈنٹ لڑا، آزاد حیثیت میں لڑا، آپ کی حیثیت انڈیپینڈنٹ کی، ٹھیک ہے، آپ کی بطور پولیٹیکل پارٹی پریزنس زیرو، آپ کا کوئی انتخابی نشان نہیں، کسی جماعت سے آپ نے الیکشن نہیں لڑا، کوئی آپ کا نام و نشان نہیں، آپ کس حیثیت میں کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ریزرو سیٹس ملیں؟ کس حیثیت میں؟ مجھے یہ بات سمجھ نہیں ہے، یہ عدالت میں یہ نقطہ اٹھایا جائے گا اور یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے جس کو کلیریفائی کرنا پڑے گا، اس کے اوپر وضاحت پیش کرنی پڑے گی۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ حکومت کی سائٹ کی بات کر لیں تو کہا جا رہا ہے کہ یہ حکومت 2/3 اکثریت سے محروم ہو گئی، حکومت جو ہے وہ اب کوئی بھی ترمیم نہیں کر سکتی، کوئی بل پاس نہیں کر سکتی۔ دیکھیں یہ سب مفروضوں کے اوپر ہم باتیں ہیں، آئینی اور قانونی لحاظ سے دیکھا جائے تو حکومت کی آج بھی وہی پوزیشن ہے جو پہلے تھی، اور اگر آئینی اور قانونی لحاظ سے دیکھا جائے تو جو ریزرو سیٹس کی بات کر رہے ہیں، ریزرو سیٹ سر اس حکومت کو ہی ملنی ہے، یہ میرے سے آپ لکھوا لیں، یہ ریزرو سیٹس جو جماعت جو ہے جس کی زیادہ سیٹس ہوں گی اسی کو ملنی ہے۔ اس کے بعد تناسب سے دیکھا جائے گا جس جماعت کی دوسرے نمبر پر سیٹس ہوں گی، تیسرے نمبر پر، پھر کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں نا جس طرح جے یو آئی ہوگی یا ایم کیو ایم ہوگی جن کو دو تین یا 1-2 ملیں گی۔ تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ حکومت 2/3 اکثریت سے محروم ہو گئی ہے، سر ان کو منہ کی کھانا پڑے گی اور بڑی شرمندگی ہوگی ان کو، کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ میرے مطابق بادی نظر میں یہ سنی اتحاد کونسل کے خلاف ہوگا، عمران خان صاحب کے خلاف ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی بطور پولیٹیکل پارٹی پریزنس نہیں تھی اور انہوں نے کسی جماعت سے الیکشن نہیں لڑا، وہ سب انڈیپینڈنٹس کی حیثیت سے الیکشن کانٹیسٹ کر رہے تھے، آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہے تھے۔ اور اب یہاں پر یہ پوائنٹ بھی اٹھایا جائے گا کہ جو یہ واویلا کیا جا رہا تھا کہ جی ہمیں مخصوص نشستیں ملیں، ہمیں مخصوص نشستیں ملیں، تو یہاں پر الیکشن کمیشن یہ پوائنٹ ضرور اٹھائے گا کہ بھائی جب یہ کسی پارٹی کی طرف سے الیکشن ہی نہیں لڑے اور جس بندے کی جماعت میں گئے، وہ ایڈا فنکار آدمی صاحبزادہ حامد رضا، جس بندے کی جماعت میں گئے اس بندے نے خود اپنی حیثیت کو آزاد رکھا، وہ خود آزاد حیثیت میں لڑے۔ سر حیرانگی ہے ویسے سنی اتحاد کونسل، ان کے جو والد محترم تھے ایک ٹائم پہ صاحبزادہ فضل کریم صاحب، وہ فیصل آباد سے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی کا الیکشن لڑا کرتے تھے، 2002 میں مشرف دور میں بھی لڑا، 2008 میں بھی لڑا۔ تو صاحبزادہ احمد رضا کا ایک بڑا اچھا نون لیگ کے ساتھ ایک بڑا دیرینہ اور بڑا گہرا تعلق تھا، اور اس کی گواہی تو رانا ثناء اللہ صاحب بھی دے سکتے ہیں۔ لیکن میں نے صرف جو بات آپ کے سامنے رکھنی تھی وہ رکھ دی ہے۔ 3 جون کو اس کیس کی سماعت ہوگی، سپریم کورٹ کا فل کورٹ اس کی سماعت کرے گا چیف جسٹس آف پاکستان کی عدالت میں۔ بہت آپ سمجھ لیں کہ بڑا اہم کیس ہوگا جس کی سماعت ہوگی، اور 3 جون کو پارلیمنٹ کا اجلاس بھی ہوگا، پارلیمنٹ میں بھی اس پر ڈیبیٹ ہوگی۔ تو پالیٹکس جو ہے وہ جس پیک لیول کے اوپر جا رہی ہے اس کا اندازہ آپ بھی لگا سکتے ہیں، میں بھی لگا سکتا ہوں، اور پاکستان کی عوام بھی لگا سکتی ہے۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔